एक मेंबर थे, उनका नाम था मियां एहसानुल हक साहब, जो पाकिस्तान पीपल पार्टी की टिकट के ऊपर पाकिस्तान कौमी असम्बली के मेंबर बने थे 1970 से लेकर 1977 तक। उन्होंने फरमाया कि मुझे ये बात सुनकर बहुत खुशी हो रही है कि तलीमुल इस्लाम कॉलेज ओल्ड स्टूडेंट एसोसिएशन जर्मनी में शुरू की गई है। मुझे यकीन है ये पाकिस्तान के लिए नहीं बल्कि पूरी दुनिया के लिए होगी। मुझे तलीमुल इस्लाम कॉलेज से बहुत कुछ मिला। ये नाशुक्री होगी कि मैं इसे भूल जाऊं। ये अदारा ईंटों और पत्थरों की इमारत नहीं है। ये अखलाक की तामीर में मदद देने वाला एक इदारा था। असातिज़ा की मोहब्बत और प्यार और लगन मुझे हमेशा याद रहेगा। तो इससे आप अंदाजा लगाए, ये अहमदी भी नहीं थे, इनका जमात के साथ कोई ताल्लुक नहीं था, लेकिन उनके जज्बात आपके सामने हैं। ये था वो तलीमी अदारा। इसी अदारे में से हमारे एक बहुत ही लायक स्टूडेंट थे, उनका नाम था मोहतरम ताहिर आरफ साहब, रिटायर्ड DIG पाकिस्तान पुलिस पंजाब। आप भी एक मशहूर शायर और कलमकार थे। आपने बताया कि एक दफ़ा हुकूमत पाकिस्तान के एक सीनियर जॉइंट सेक्रेटरी जो गैर जमात थे, उन्होंने पूछा कि मैं हज़रत साहब से कैसे मुलाकात कर सकता हूँ। तो उन्होंने कहा आपको ये क्यों ख्याल आया? उन्होंने कहा कि मैं यूरोप जा रहा हूँ और हज़रत साहब चूँकि मेरे क्लास फेलो थे, इसलिए मेरी ख्वाहिश है कि मैं जब UK जाऊँ तो मैं उनसे मुलाकात भी करूँ। तो वो वहाँ जाके जब उन्होंने मुलाकात की और वो इस कदर खुश हुए, उन्होंने कहा कि एक ऐसा अजीम इंसान जो तलीमुल इस्लाम कॉलेज का ओल्ड स्टूडेंट था, अल्लाह ताला ने उसको खिलाफत के मनसब पर फाइज किया। और कहते मैंने ये सोचा भी नहीं था कि ये इतने बड़े मनसब पर फाइज होने वाला मेरा क्लास फेलो भी होगा। तो बहुत सारे वाक़यात हैं जिनका जिक्र किया जा सकता है। आपको पता है मोहतरम डॉक्टर अब्दुल सलाम साहब BC कॉलेज के ओल्ड स्टूडेंट हैं, और भी बहुत सारे, जैसे मैंने बताया कि मोहतरम कंवर अजीज साहब जो चीफ सेक्रेटरी पाकिस्तान सिंध के थे, वो भी इसी कॉलेज के ओल्ड स्टूडेंट थे। तो इस तरह के बहुत सारे और भी ओल्ड स्टूडेंट थे जिनका तज़किरा करूँ तो बहुत ये लंबा हो जाएगा प्रोग्राम। मैं आपको सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि ये जो साल गुजर रहा है, इसमें हमने जनवरी में तकरीबन मोहतरम ज़हीर अहमद खान साहब जो ओल्ड स्टूडेंट थे TI कॉलेज के, और मोहतरम प्रोफेसर डॉक्टर नसीर अहमद खान साहब के साहबजादे थे, उनके एजाज़ में हमने जनवरी में यहाँ एक तकरीब मुनक़िद की, जिसमें हमने मोहतरम डॉक्टर नसीर अहमद खान साहब की बहुत सारी यादें और उनके वाक़यात भी उनसे सुने। इसके अलावा हमने फरवरी में जो हमारी कॉलेज की वेबसाइट है उसको जमात की वेबसाइट के साथ हमने मुंसलिक कर दिया, और उससे हम लोग बहुत सारे फ़ायदा उठा सकते हैं। आप भी उस साइट को विज़िट करें और देखें कि उसके अंदर क्या कुछ हो रहा है। इसके अलावा मार्च में हमने एक नया प्रोग्राम शुरू किया है। वो प्रोग्राम जो तो हमारे काम में अल्लाह ताला के फज़ल से बहुत वसअत हो रही है। हमने रमज़ान पैकेट के नाम से काम शुरू किया था 1 साल कबल, और पहली दफ़ा सिर्फ 60 के करीब पैकेट हमें मिले थे, जिसमें हमने तकरीबन 10 किलो चावल, 5 किलो शुगर, 2 किलो घी, आधा किलो खजूर, आधा किलो चाय की पत्ती, ये हमें तकसीम करने का प्रोग्राम बनाया था मरकज़ में। तो अल्लाह ताला के फजल से इस साल 1 मिलियन 10 लाख रुपए के पैकेट 166 पैकेट हमने रवा में तकसीम किए। ये वो स्कॉलरशिप फंड के अलावा है जो हम आम तौर पर रकम जो पाकिस्तान में भिजवा रहे होते हैं। अप्रैल के अंदर हमने यहाँ पे चौधरी मोहम्मद अली इंटरनेशनल बास्केटबॉल का टूर्नामेंट मुनक़िद किया। इस प्रोग्राम में मोहतरम अमीर साहब तशरीफ़ लाए और उन्होंने इनामात तकसीम किए। मैं इस मौका पर मोहतरम अमीर साहब का नहायत मशकूर और ममनून हूँ कि आपने इस साल हमारे 3 प्रोग्रामों के अंदर शमूलियत की और मोहब्बत और शफ़क़त के साथ हमारे साथ तावन करते हुए हमारे प्रोग्रामों को कामयाब बनाया। एक प्रोग्राम तो बास्केटबॉल टूर्नामेंट का था, दूसरा प्रोग्राम जो हमने रूसी मेहमानों के लिए
ایک جلسہ سالانہ پہ آئے ہوئے جو مہمان تھے ان کے لیے ان کے اعزاز میں ایک عشائیہ دیا تھا، اس میں بھی آپ شامل ہوئے، اور آج بھی الحمدللہ آپ ہمارے اینول پروگرام میں شامل ہو رہے ہیں۔ یہ ہماری خوش نصیبی ہے، اللہ تعالیٰ محترم امیر صاحب کو اس کی جزا دے۔ مئی میں ہمارا سائیکل ٹور ہر سال ہوتا ہے۔ یہ سائیکل ٹور جرمنی میں ہم نے سب سے پہلے شروع کیا تھا۔ محترم امیر صاحب تو سائیکل چلاتے ہی ہیں، لیکن ان کے دیکھ کر ہمیں بھی جوش آیا کہ یہ اولڈ اسٹوڈنٹ ہیں، ان کو بھی پروگرام میں شامل کیا جائے۔ اس وقت ہمارا چوتھا سالانہ اینول جو ہوتا ہے سائیکل ٹور، وہ بھی ہم نے مئی کے مہینے میں منعقد کیا۔ اس کے بعد آتا ہے مئی اور جون۔ مئی اور جون میں ہم نے قزاقستان اور ترکی کے دورے پہ ہم روانہ ہوئے۔ ہم جرمنی سے وایا انقرہ قزاقستان کے شہر کے لیے روانہ ہوئے۔ رستے میں تھے وہیں پہ ہمارے پاس ایک بس تھی جس کے اندر کوئی 30 کے قریب جگہ تھی مسافروں کی، تو میرے دل میں خیال آیا، میں نے اپنے دوستوں کو کہا جو ہمارے ساتھ ٹور میں شامل تھے کہ دیکھیں انہوں نے ہمارے لیے اتنا کچھ کیا ہے تو ہمیں بھی تو چاہیے ان کے لیے کچھ کریں۔ تو اقدام ہم نے کہا کہ چلیں ٹھیک ہے، ہم ان کے لیے عید آ رہی ہے قربانی عید، تو اس کے لیے ہم ایسے کرتے ہیں کہ ان کو قربانی کے لیے اپنی طرف سے پیسے ادا کر دیتے ہیں۔ تو آپ سوچیں کہ ودن 3 منٹس دوستوں نے 1300 یورو اکٹھا کر کے میرے ہاتھ میں پکڑا دیا۔ کسی ایک نے بھی یہ سوال نہیں کیا کیسے، کیوں اور کب۔ وہ پیسے ہمیں جب انہوں نے ہمارے لیے وہ گریڈ پارٹی کی تو ہم نے وہ پیسے ان کی خدمت میں پیش کیے اور کہا کہ ہماری طرف سے یہاں پہ قربانی کر دی جائے۔ تو یہ بھی ایک ہماری ایسوسیشن میں تعاون کا ایک پہلو نظر آتا ہے کہ وہ کیسے اخلاص میں ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں۔ اعزاز میں یہاں پہ ایک ڈنر منعقد کیا اور اس کا بھی سارا خرچہ جو تھا ہمارے ایسوسیشن کے ممبروں نے ڈونیٹ کیا، اور اس ڈونیشن سے پھر ہم نے اس کا بل بھی ادا کیا، جس سے ہمارے موروثی مہمان بہت ہی خوش ہو کے یہاں سے گئے۔ محترم مشنری انچارج صاحب نے بھی اس کا اظہار کیا۔ اس کے اندر جلسہ سالانہ کے اوپر ہم نے اپنا اسٹال لگایا جہاں پہ محترم امیر صاحب نے بھی اس اسٹال کو وزٹ کیا، اور وہاں پہ ہمیں 17-18 نئے ممبر ملے۔ بہت سارے ممبران نے اپنا ممبرشپ فنڈ بھی اور سالانہ جو ہوتا ہے اسکالرشپ فنڈ بھی، اس میں بھی انہوں نے ادائیگی کی۔ اور ستمبر کے اندر تعلیم الاسلام کالج جو تھا اس کو ہمیں ایسوسیشن کو ایک گرل پارٹی یہاں کرنے کی توفیق ملی، جس کے اندر بھی بہت سارے دوست تشریف لائے۔ محترم امام صاحب بھی وہاں پہ تشریف لائے، اور وہ بھی بڑا کامیاب پروگرام تھا۔ اور اس سال کا یہ آخری پروگرام جو ہے وہ آج کی ہمارا اینول ڈنر ہے، جس میں آپ دوست اس وقت شامل ہیں۔ تو میں تمام دوستوں سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ اسی طرح تعاون کرتے رہیں اور اس پروگرام کو آگے سے آگے بڑھائیں۔ جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے، ہمارے کام میں بہت وسعت آ چکی ہے۔ ہم نے 2 مساجد کے لیے بھی پیسے ادا کیے ہیں افریقہ میں، جن کی رقم ادا کر دی گئی ہے، ان کی اجازت بھی آ گئی ہے، اور وہ مساجد تنزانیہ میں بنے گی۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس تعلیم الاسلام ہائی اسکول بنانے کے لیے فنڈ جمع ہو رہا ہے، اور اس میں اللہ تعالیٰ کے فضل سے کافی ہمیں فنڈ مل گئے ہیں۔ میری بہت مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ اگلے سال اللہ تعالیٰ نے ہمیں توفیق دی تو ہم اس کی مکمل ادائیگی کر کے اس اسکول کی تعمیر کے لیے بھی ادا کر دیں گے۔ تو یہ بھی آپ دوستوں کا تعاون ہے کہ آپ تعاون کر رہے ہیں، یہ کام آگے سے آگے چل رہا ہے۔ تو جیسے میں نے بتایا رمضان پیکج، سر ڈاکٹر افتخار ایاز صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ اگر بیٹھ کے کچھ کہنا چاہیں تو بیٹھ کے کہہ دیں، ورنہ یہاں اسٹیج پہ آ کے کچھ کلمات ہمارے لیے جو کہنا چاہیں وہ کہہ سکتے ہیں۔